अगर आपके लगाए हुए पौधे सही तरह ग्रो नहीं होते, वक्त आने पर फूल फल सब्जियां नहीं पैदा करते और ज़ाती तौर पर आप भी नहीं जानते कब कौन सी केयर टिप्स अप्लाई करनी चाहिए या किन बातों को मद्देनज़र रखना चाहिए, तो बिल्कुल ये वीडियो आपके लिए ही है। इस वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक ज़रूर वॉच करें ताकि आप गार्डनिंग के 3 कामयाब जो हिंट्स हैं उनको जान सकें। वो 3 अहम पॉइंट कौन से हैं, उससे पहले छोटा सा रिमाइंडर है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और गार्डनिंग रिलेटेड अशिया ख़रीदने के लिए लिंक मैंने फ़राहम कर दिया, क्लिक करके आप ख़रीदारी कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं जिन दोस्तों ने पक्की छतों पर, गमलों में या क्यारियों में या अपने बगीचे में या कच्ची ज़मीन में पौधे लगाए हुए हैं और वो पौधे सही तरह ग्रो नहीं होते। मौसम आ जाता है, पौधों के ऊपर ब्रांचेस और पत्तियों की कमी रह जाती है और पौधे फूल फल सब्जियां पैदा करने के काबिल नहीं होते। आप बहुत सी खादें भी देते हैं या केयर भी करते हैं मगर आपको रिज़ल्ट नहीं मिलता। तो रिज़ल्ट ना मिलने की 3 बड़ी वजूहात हैं। नंबर 1 पॉइंट ये है कि आपको मालूम होना चाहिए कि पौधे के ऊपर किस किस्म के मसाइल पैदा होते हैं। अगर आप उन मसाइल को समझ लेते हैं तो यकीनन वक्त आने पर या प्रॉब्लम पेश आने पर आप उसका सलूशन भी निकाल सकते हैं। जैसा कि पौधे पर पहली प्रॉब्लम ये आती है, कीड़ों का अटैक होता है, तो उसका इजी सलूशन तो ये है कि कीड़े मार स्प्रे ही करना है। ना ही फंगिसाइड काम आएगा, ना ही फोलियर स्प्रे काम आएगा, ना सादा पानी का शावर करने से काम बनेगा। कीड़ों का अटैक है तो हमें कीड़े मार ही स्प्रे करना होगा। तो कीड़े मार स्प्रे की 2 अक़साम आती हैं, जैसा कि एक ऑर्गेनिक जो हम अपने घर पर बना सकते हैं, उसका असर 4-5 दिन के लिए होता है। उसके बाद वो बेअसर हो जाता है, फिर हमें स्प्रे करने की ज़रूरत पड़ती है। अगर हम केमिकल स्प्रे का इस्तेमाल करते हैं तो हमारे पौधे कम से कम 15 दिन तक प्रोटेक्ट रह सकते हैं और उसके बाद फिर ज़रूरत पड़ती है। ऑर्गेनिक स्प्रे का फ़ायदा ये है कि पौधे पर फल बने हों, सब्जियां बनी हों या पौधे छोटे हों, बड़े हों, कभी भी किसी वक्त भी कर सकते हैं। केमिकल स्प्रे का मसला ये है कि वो असरदार तो होता है मगर जब पौधे के ऊपर फल सब्जियां बन चुकी हों उस वक्त करें तो हमारी सेहत के लिए ख़तरनाक है। तो इसका इजी सलूशन ऐसे निकालना है आपने कि जब पौधे के ऊपर फल सब्जियां ना बनी हों तब केमिकल स्प्रे का सहारा लें और जब पौधे फल सब्जियां उठा लें, नीम ऑयल का स्प्रे ले लें या ऑर्गेनिक अपने घर में स्प्रे बनाएं। पौधों पर स्प्रे करके पौधों को कीड़ों से बचाएं। फिर इसके बाद पौधों के ऊपर एक और दूसरा मसला ये भी पैदा होता है कि पौधों की ब्रांचेस ड्राई होना शुरू हो जाती हैं, पत्तियों पर धब्बे पड़ने लगते हैं या ब्रांचेस ब्लैक होना शुरू हो जाती हैं और पौधा इस तरह कुछ अरसे के बाद डेड हो जाता है। तो इसके पीछे वजह होती है फंगिस का अटैक। जब फंगिस का अटैक होगा, पत्तियों पर धब्बे, ब्रांचेस का सूखना और कॉर्नर का ब्लैक होना, ये इसकी मेन अलामत है फंगस के अटैक की। फंगस की डिजीज़ अगर बढ़ती जाए तो पौधा डेड होता है, कोई सलूशन नहीं निकलता। तो लिहाजा जैसे ही आप देखें कि फंगस के अटैक की अलामात पौधे के ऊपर ज़ाहिर हो रही हैं तो आप फंजीसाइड स्प्रे का इस्तेमाल करें। अगर फंगस की बीमारी को ख़त्म करने के लिए, पौधे को फंगस से महफूज रखने के लिए कीड़े मार स्प्रे करते रहेंगे या फोलियर स्प्रे करते रहेंगे तब भी काम नहीं बनेगा। तो फंगस के खात्मे के लिए फंजीसाइड स्प्रे की ही ज़रूरत है। अगर आप महीने में पूरे गार्डन में 1 मरतबा फंजीसाइड स्प्रे करते हैं तो कोई भी पौधा कभी भी किसी वक्त भी फंगस की वजह से डेड नहीं होगा या उसकी ग्रोथ मुतासर नहीं होगी। फिर इसके साथ साथ पौधों की ब्रांचेस, कोंपलों और पत्तियों में इजाफा करने के लिए या फलों फूलों सब्जियों में इजाफा करने के लिए एक स्प्रे होता है, उसे बोलते हैं फोलियर स्प्रे। ये मुख्तलिफ नामों से मार्केट में आते हैं। असल जो बेसिक हमने बात समझनी है कि फोलियर स्प्रे भी हमने करना होता है पौधे को घना करने के लिए, ज़्यादा फूल फल सब्जियां हासिल करने के लिए इसका भी इस्तेमाल करना चाहिए। तो फोलियर स्प्रे भी अगर आप 15 दिन के बाद 1 मरतबा अपनी ज़रूरत के पौधों पर करते रहें, पौधे घने भी होंगे, सरसब्ज भी होंगे, वक्त आने पर फूल फल सब्जियां भी पैदा करते रहेंगे। अगर आप कामयाब गार्डनिंग करना चाहते हैं तो आपके पास कीड़े मार स्प्रे होना चाहिए, फंगिसाइड स्प्रे होना चाहिए और तीसरा फोलियर स्प्रे होना चाहिए। ये 3 किस्म के स्प्रे होने चाहिए और मुख्तलिफ ज़रूरतों के मुताबिक स्प्रे निकालें और पौधों के ऊपर शावर करें ताकि आपके पौधे प्रोटेक्ट रहें, ग्रोथ अच्छी रहे और पौधे हेल्थी रहें, महफूज रहें, मौसम आने पर फूल फल सब्जियां पैदा करने के काबिल हो सकें। इसी तरह कामयाब गार्डनिंग के लिए सेकंड पॉइंट समझना भी बहुत ज़रूरी है, वो है खाद और पौधे की ज़रूरत।
مثال کے طور پر جب کوئی پودا چھوٹا ہو تو ایسی کھاد دیں جس کے اندر نائٹروجن ہو۔ جب پودا تھوڑا سا بڑا ہو جائے تو فاسفورس والی فرٹیلائزر کا دینا ضروری ہے تاکہ جڑیں زیادہ ڈیولپ کریں، پودا نئی برانچز اور پتیاں نکالے، ہائٹ نکالیں۔ اور پھر تیسرے نمبر پر جب پودے کے اوپر فلاورنگ ہو تو پوٹاشیم والی فرٹیلائزر کوئی بھی ہو، چاہے آرگینک ہو چاہے کیمیکل ہو، پوٹاشیم والی فرٹیلائزر تیسرے موقع پر یعنی کہ تھرڈ سٹیج میں دینا ضروری ہوتا ہے۔ اگر آپ پودے کی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے کھاد کا تعین کریں گے یا کھاد ڈالیں گے، آپ کو 100% رزلٹ ملے گا۔ کم مٹی کے باوجود پودوں کی ہائٹ بھی ہوگی اور اچھی خاصی سبزیاں بھی بنیں گی۔ عموماً دوستوں کی شکایت رہتی ہے کہ کھاد تو دی گئی ہے مگر پودے کے اوپر رزلٹ نہیں ہے۔ رزلٹ اس لیے نہیں ہے کہ پودے کی ضرورت کچھ ہے اور ہم کسی اور نیوٹرینٹ یا کوئی اور ضرورت کے لیے کھاد جو ہوتی ہے وہ اپلائی کر دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر یہ میگنیشیم فرٹیلائزر ہے، اس کا کام ہے پودے کو ہرا بھرا کرنا، پتیوں کو لش گرین بنانا۔ اس فرٹیلائزر کو اپلائی کر کے میں یہ سمجھوں کہ پودے کے اوپر پھل اور سبزیاں پیدا ہوں گی تو یہ غلط ہے۔ اگر یہ میں یوریا فرٹیلائزر اپلائی کر کے کہوں کہ پودا زیادہ پھل اور سبزیاں پیدا کرے تو یہ غلط ہے، کیونکہ یوریا نائٹروجن ہے۔ نائٹروجن کا کام ہے برانچز اور پتیوں میں اضافہ کرنا، جیسا کہ یہ بون میل فرٹیلائزر ہے۔ یہ فرٹیلائزر فاسفورس پر بیس ہے، اس کا کام ہے جڑوں پر کام کرنا، پودے کی ہائٹ میں اضافہ کرنا، پودے کو اس قابل بنانا کہ اس کے اوپر زیادہ پھول پھل سبزیاں بن سکے۔ اس کھاد کو اپلائی کرنے کے بعد یہ میں کہوں کہ پودا گھنا ہوگا تو گھنا نہیں ہوگا۔ اسی طرح مختلف قسم کی کھادیں ہیں، ان کے الگ الگ مقصد ہوتے ہیں۔ اگر آپ مقصد کو یا ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے کھاد کا تعین کریں گے تو آپ کو رزلٹ 100% ملے گا۔ یہ ہو گیا جی سیکنڈ پوائنٹ۔ اب آ جاتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ پوائنٹ، یہ ہے کہ کیئر ٹپس کو آپ نے جاننا۔ کیئر ٹپس میں نمبر 1 یہ چیز آتی ہے کہ پودے کو کب کتنا پانی دینا ہے۔ پودا چھوٹا ہو یا 2 مہینے کا پودا ہو جائے تب تک زیادہ پانی کا استعمال کریں۔ جیسے ہی پودے پر فلاورنگ کا موسم آئے یا ایک آدھا پھول نظر آئے، پانی کی کوانٹٹی 50% کم کرنی ہے۔ اور جب پھول پھلوں سبزیوں میں منتقل ہو جائیں اور سائز انکریز ہونے لگے پھر کھل کے پانی دیں۔ یعنی کہ پانی دینے کا یہ فارمولا ہوتا ہے، یہ ٹائمنگ ہوتی ہے، اور ایک پودے کے لیے سمجھ جائیں گے تمام پودوں کا فارمولا یہی ہے۔ اسی طرح کیئر ٹپس کا دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ دھوپ۔ جن پودوں کے اوپر پھول صرف بنتے ہیں ان پودوں کو 2-3 گھنٹے کی دھوپ ملے کافی ہوتا ہے۔ جن پودوں پر پھل اور سبزیاں بنتی ہیں ان پودوں کے لیے 5 سے 6 گھنٹے دھوپ ضروری ہے۔ اور جن پودوں کے اوپر پھول پھل یا سبزیاں بنتی نہیں ہیں ان پودوں کو برائٹ لائٹ ایریے میں بھی رکھ دیں، کام چل جاتا ہے۔ اگر پھلوں اور سبزیوں والے پودوں کو برائٹ لائٹ ایریے میں رکھ دیں، دھوپ میں نہ رکھیں، تو ان کے اوپر پھول بنیں گے جڑ جائیں گے، پھول بنیں گے جڑ جائیں گے، پھلوں اور سبزیوں میں منتقل نہیں ہوں گے۔ تو آپ نے اس پوائنٹ کو سمجھنا ہے اور پھر اپنے پودے کی لوکیشن طے کرنی ہے۔ اسی طرح گملے کا سائز پودے کے مطابق ہونا چاہیے، جیسا کہ پھل والے پودے ہیں ان کے لیے 20، 25، 30 انچ کا پوٹ ہونا چاہیے۔ پھولوں والے پودے ہیں ان کے لیے 15 انچ کا پوٹ بھی ہو تو کام چل جاتا ہے، اور انڈور پلانٹ ہوں 12 انچ کا پوٹ ہو تو کام چل جاتا ہے۔ آپ نے اپنے پودے کو دیکھنا ہے اور اس کے مطابق ہی گملے کا انتخاب کرنا ہے۔ پھر گملے کی مختلف اقسام ہیں، جیسا کہ پھلوں اور سبزیوں والے پودے ہیں ان کے لیے سیمنٹ کا پوٹ لگائیں، مٹی کا پوٹ لگائیں یا گرو بیگ لگا لیں۔ پلاسٹک کے گملوں میں کبھی بھی نہ لگائیں پھلوں اور سبزیوں والے پودوں کو۔ انڈور پلانٹس ہیں ان کے اوپر پھول سبزیاں تو نہیں بنتی، ان کو آپ پلاسٹک کے پوٹ میں لگا سکتے ہیں۔ اس طرح آپ نے پودے کے مطابق گملے کا سائز اور گملے کی جو قسم ہے اس کا انتخاب کرنا ہے۔ پھر اسی طرح کیئر ٹپس میں جو خاص پوائنٹ آتا ہے پروننگ۔ جب کسی پودے کی گروتھ کا سیزن ختم ہو جائے تب پودے کی پروننگ کر دینی چاہیے تاکہ پودا زیادہ گھنا ہو سکے، خوبصورت دکھائی دے اور برانچز بھی مضبوط ہوں۔ عموماً پرابلم یہ آتا ہے کہ ہم پروننگ نہیں کرتے اور پروننگ کا وقت نہیں جانتے۔ جب بھی کسی بھی پودے کی گروتھ کا سیزن ختم ہو جائے تو آنکھیں بند کر کے اس پودے کی اضافی برانچز کو کٹ کر دیں۔ پھر اسی طرح کچھ ایسے پودے ہوتے ہیں جن کو ہم نے گھنا کرنا ہوتا ہے، اس کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے، ساتھ ساتھ نئی بننے والی برانچز کے کارنر پنچ کرنے ہیں، اسے بولتے ہیں سافٹ پروننگ۔ اور جو پودے کی
ग्रोथ का सीज़न ख़त्म होते ही जो प्रूनिंग करते हैं, बड़ी बड़ी ब्रांचेस को कट कर देते हैं, पौधे को आधा ज़ाया कर देते हैं, यानी कि उसकी कटिंग कर देते हैं, उसे बोलते हैं हार्ड प्रूनिंग। वो साल में एक मरतबा ही करनी चाहिए। अगर आप इन 3 पॉइंट्स को, यानी कि पौधे के ऊपर प्रोटेक्शन को मद्देनज़र रखेंगे, कीड़े मार स्प्रे, फंगिसाइड स्प्रे, फोलियर स्प्रे, और दूसरा पॉइंट खाद और पौधे की ज़रूरत, और तीसरा पॉइंट केयर टिप्स, पानी, धूप, गमले का साइज और प्रूनिंग का वक्त। अगर आप ये 3 बेसिक पॉइंट समझ गए तो आपके पौधे पूरा साल हरे भरे रहेंगे, तरोताज़ा रहेंगे, नॉन स्टॉप ग्रो करते रहेंगे और वक्त आने पर फूल फल सब्जियां पैदा करते रहेंगे। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और गार्डनिंग रिलेटेड अशिया ख़रीदना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक दस्तयाब है, क्लिक करके आप विज़िट कर सकते हैं।